बता मुझे। हम पाकिस्तान का किस्मत तब्दील करेंगे। आज ये पाकिस्तान और अवाम एक थे, एक हैं और एक रहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में आज चंद अहम सवालात करेंगे। एक तो 8 फरवरी के एहतजाज के मुतालिक कि क्या इस रोज़ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक कामयाब एहतजाज करके अपना मैंडेट साबित कर सकेगी या नहीं। ये तो उस सूरत में हो सकेगा कि अगर एहतजाज कामयाब होता है, लेकिन अगर 8 फरवरी का एहतजाज नाकाम हो जाता है तो फिर ये नाकामी किसकी होगी? पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की होगी या तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आईन पाकिस्तान की होगी? सवाल ये भी है कि 8 फरवरी का एहतजाज क्या PTI खैबर पख्तूनख्वा के अलावा किसी और सूबे में कर पाएगी, और क्या PTI 8 फरवरी को एक पूरे मुल्क में कामयाब एहतजाज करके अपने आप को कौमी सियासी जमात साबित कर पाएगी या नहीं कर पाएगी? जहाँ तक खैबर पख्तूनख्वा का ताल्लुक है तो उसके बारे में तो आज ही खबर आ गई कि जो KP की पार्लियामेंट्री पार्टी है उसमें फूट पड़ गई PTI की, उसमें इख्तलाफात हो गए। आधी पार्टी एक तरफ थी कि सूबा बंद नहीं करना चाहिए 8 फरवरी को, आधी पार्टी किसी और तरफ थी। तो क्या KP बंद करना चाहिए या नहीं करना चाहिए? इसमें अगर एक ही सूबे में जहाँ पे हुकूमत है PTI में इख्तलाफात हैं तो फिर बाकी सूबों की क्या बात की जाएगी? इसके अलावा ये भी आज सवाल करेंगे प्रोग्राम में कि खारजा महाज पर तो शहबाज हुकूमत को बहुत बड़ी बड़ी कामयाबियाँ हासिल हो रही हैं, लेकिन क्या वजह है कि दाखिली महाज पे और मुआशी महाज पे शहबाज हुकूमत कमज़ोर नज़र आती है? इन तमाम अहम सवालात और मुद्दात के हवाले से प्रोग्राम में बात करेंगे। प्रोग्राम के फ्लोर को ओपन करते हैं डिबेट डिस्कशन क्वेश्चन के लिए। मेरे साथ मौजूद हैं अहमद अवैस एडवोकेट साहब, PTI के मरकज़ी सरकर्दा रहनुमा हैं, सियासतदान भी हैं, कानूनदान भी हैं। मेरे साथ मौजूद है जी इख्तियार वली खान साहब, मुस्लिम लीग नून खैबर पख्तूनख्वा के सीनियर मरकज़ी रहनुमा हैं, वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर हैं, और मुझे ज्वाइन कर रहे हैं आज के प्रोग्राम में सैयद हसन मुर्तज़ा साहब, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब के सीनियर और मरकज़ी रहनुमा हैं। मैं आपसे शुरू करना चाहूँगी अहमद अवैस एडवोकेट साहब, आप चूँकि लाहौर में बैठे हैं, पहले तो मुझे ये बताएं कि लाहौर में बसंत की तैयारियाँ ज़्यादा हैं या 8 फरवरी के एहतजाज की तैयारियाँ PTI की ज़्यादा हैं? देखिए, मेरी गुजारिश है आपके सामने कि सूरत हाल ये है कि बसंत की तैयारी जो है ना, वो तो मेरे ख्याल में इससे तो बेहतर था ये बसंत ना मनाते, क्योंकि ये त्यौहार जो होते हैं, और ख़ुसूसन जिस तरह बसंत का त्यौहार, इसी तरह जो भी त्यौहार होते हैं, ये इसमें पार्टिसिपेशन जो है वो कॉमन मैन की होती है। त्यौहार तब बनता है। सर ये मेरा सवाल ही नहीं है। त्यौहार में कॉमन मैन पार्टिसिपेट ना कर सके। सर ये मेरा सवाल ही नहीं है। मेरा सवाल है, आप लाहौर में बैठे हैं, लाहौर में बसंत की तैयारियां ज्यादा हैं या PTI के एहतजाज की? सर ये बता दें, बसंत और PTI एहतजाज एक पिक कर लें। मैं यही देखिए, जो तैयारियां हैं या तैयारियां नहीं हो, ये सब कुछ हैजान अमेज कैफियत जो तारी हुई हुई है, ये PTI की वजह से तो है। अच्छा, इसलिए जुलूस निकले या ना निकले, अच्छा, लेकिन उससे एक बात क्लियर हो जाती है और बड़ी मुतरश्शिह है हालात से कि PTI की जो पॉपुलैरिटी है और आवाम का उसके साथ जो रुझान कौन सा हैजान? लाहौरी तो बड़े खुश फिर रहे नजर आते हैं सर, बसंत के हवाले से हैजान कहाँ है सर? खुश किस बात पे खुश का नजर आते हैं सर? आप खुश हैं बसंत मनाए जाने पे कि नहीं? आप खुश हैं बसंत मनाए जाने पे कि नहीं? मैं तो ये इसीलिए अर्ज कर रहा हूँ आपसे, आप मेरी बात तो सुन नहीं रही हैं। मैं बात ये कह रहा हूँ कि जब बसंत जो कॉमन मैन का एक फेस्टिवल था जी, उसको आपने एक अपर क्लास जिसके पास बहुत पैसा है, ठीक, कि जहाँ पे एक पतंग जो 8 आने की 1 रुपए की, 5 रुपए की, 7 रुपए की, 10 रुपए की मिलती थी सर 8 आने वाली तो शायद आप अपने बचपन की बात कर रहे हैं। 1000 रुपए की 1500 में। अच्छा ठीक, मैं अभी की बात कर रहा हूँ। अच्छा, जब ये लास्ट टाइम की सर 8 आना तो पता नहीं कब का खत्म हो गया है पाकिस्तान में। अच्छा लेकिन सर कीमतों का कंपैरिजन तो देखें आप। अच्छा सर उसको छोड़ देना, सर उसको छोड़ देना, कोई कंपैरिजन ही नहीं इसे। अच्छा इसी पर एहतजाज कर सर PTI वाले इसी पे एहतजाज कर लें कि इतनी महंगी पतंगे कर दी हैं और ये अमीरों का एक शोशा बना दिया है, हम क्यों एक चोंचला बना दिया है, इसी पे करना एहतजाज कामयाब हो जाएगा सर? एहतजाज ये सब एहतजाज हमारा कामयाब है। ये सामने आए ना आए, लेकिन जो जिस बात से सारा मुल्क में आपने एक हैजान अमेज कैफियत तारी की हुई है, हाँ, तो एहतजाज तो कामयाब है। राइट, ठीक है, ठीक है, इतना दबाए रखेंगे, इसी तरह हर वक्त इतना पैसा खर्च करेंगे, इतना दबाव डाले रखेंगे। ठीक, राइट। सर आप लाहौर बैठे हैं, लाहौर से जरा KP चलते ये इख्तियार वली खान साहब के पास, क्योंकि KP में तो बज़ाहिर कोई हैजान नहीं है, लेकिन वहाँ पे हैजान आ भी गया
کہ جو ان کی پارلیمنٹری پارٹی ہے پی ٹی آئی کی، اس کے اپنے اندر ہی پھوٹ پڑ گئی. وہ کہتے ہیں جی کے پی بند کریں نہ کریں. اختیار ولی خان صاحب. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ غریدہ. احمد اویس بھائی جو ہے یہ خود بھی بچپن میں بڑے اچھے پتنگ باز تھے, بڑے اچھے گڈی باز تھے. ان کو پرانے والے ریٹ بھی معلوم ہے. ان کو پرانے ریٹ, 8 آنے کی گڈی, 8 آنے کی گڈی انہوں نے اڑائی ہے. اور صحیح ان کے بچپن کے ریٹ ہیں. پرویز مشرف کے دور کی. اچھا پرویز مشرف کے سر بڑا اچھا دور تھا ویسے. اور یہ 20 روپے میں یہ پورا وہ سرخہ خرید لیتے تھے, مانجے بری وہ ڈوری بری. تو یہ ان کو پرانا بھی ریٹ معلوم ہے. تو اب وہ دیکھیں نا آپ کی حکومت اختیار ولی خان صاحب جو نون لیگ کی حکومت ہے پنجاب میں, کتنا ریٹ بڑھا دیا اس نے, 10,000 20,000 تک پہنچ گیا. وہ ڈورے میں دیکھ رہی تھی, پڑھ رہی تھی. تو میں یہی کہہ رہا ہوں کہ اب جو اویس بھائی گئے ہیں, انہوں نے نیا گڈا خریدا ہے, نئے ریٹ کے ساتھ نئی ڈوری خریدی ہے نئے ریٹ کے ساتھ. تو ان کو پتہ لگ گیا کہ یار یہ تو 20 سال بعد کے یہ تہوار منانے کو آزادی ملی ہے, یہ تو بڑا مہنگا ہو گیا ہے. اور اس سے زیادہ جو ہے مسئلہ یہ ہوا ہے کہ بسنت کے شور میں, بسنت کے رنگوں میں, وہ جو قیدی کا وہ رہائی کا انہوں نے 8 فروری کو بنایا ہوا تھا پروگرام, وہ تو سارا گیا, وہ تو غائب ہی ہو گیا. سر آپ انتظار کریں اختیار صاحب, 8 فروری کا انتظار کریں. ایسا پیچا لگے گا کہ آپ کا تو سیاسی بو کاٹا ہو جائے گا. تو میں تو وہی کہہ رہا ہوں کہ پیچا تو ہے, پیچا لگنے سے پہلے ہی ان کی گڈی کٹ گئی ہے. آپ لوگ اڑانے نہیں دے رہے عمران خان کے نام کی تصویریں, اتنا ڈر ہے, اتنا خوف ہے آپ کو. ان کی پتنگ میں سوراخ ہے, ان کی پتنگ اڑ ہی نہیں رہی ہے, وہ تو گول گول گھوم رہی ہے, نیچے گر رہی ہے, وہ تو اٹھنے کا نام ہی نہیں لے رہی ہے. اچھا, اس کی تو تناویں جو ہے وہ سارے وہ پھٹ چکے ہیں. وہ ایک سائیڈ سے کدھر کرنی دینے والا کوئی نہیں ہے نا ان کی پتنگ کو آج کل. سن لیجئے نا, کرنی دینے والا کوئی نہیں. ہوا بھی ہے, ڈوری بھی ہے, لیکن پتنگ اڑ پھر بھی نہیں رہی ہے. جی احمد اویس صاحب, جی احمد صاحب کوئکلی, پھر میں ذرا سید صاحب کی طرف جاؤں. اختیار صاحب جی دیکھیے اختیار صاحب, یہ ثابت ہو گیا, یہ ایک ثابت ہو گیا اختیار صاحب کہ آپ پتنگ بازی نہیں کرتے رہے, میں کرتا رہا ہوں. اچھا ٹھیک, میں اپنے بچپن سے احمد صاحب اختیار صاحب والوں کی تو پتنگ آج کل بہت ہی اونچی اڑ رہی ہے. لیکن چلیں مجھے ذرا سید صاحب کی طرف جانے دیں, میں دوبارہ آپ کی طرف آتی ہوں. اختیار ولی خان صاحب, سید حسن مرتضیٰ صاحب, آپ لاہور سے ابھی بھی تشریف لا رہے ہیں, تو لاہور میں آپ کو کیا ماحول نظر آتا ہے؟ بسنت کا ماحول زیادہ ہے یا پی ٹی آئی کے احتجاج کا ماحول زیادہ؟ نہیں, بسنت میرے خیال ہے بہتر ہے, بسنت زیادہ ہے. پی ٹی آئی کا ان کی تیاریاں ہوں گی اپنے حوالے سے, یقیناً اس میں تو کوئی دو رائے نہیں ہے کہ وہ ایک سیاسی جماعت ہے اور ان کے پاس اسٹریٹ پار بھی ہے, وہ بھی کر رہے ہوں گے تیاری. لیکن ان کی تیاری تو 8 کو نظر آئے گی. بسنت کی کم از کم تیاریاں جو ہیں وہ بڑے زور و شور پہ اور عروج پہ ہیں. اور یہ 8 فروری کا دن آپ کی جو, یا جس حکومت کے آپ اتحادی ہیں, اسی لیے تو نہیں رکھا بسنت کے لیے کہ جی 8 فروری کو ان کا احتجاج جو ہے وہ ذرا ماٹھا کروا دیا جائے؟ دیکھیں یہ اختیار ولی صاحب زیادہ بہتر بتا سکتے ہیں کہ اتحادی ہیں آپ, سیاستدان ہیں آپ, سیاسی مووز کو سمجھتے ہیں نا. مجھے تو لگتا ہے کہ اسی لیے رکھا گیا, لیکن یہ زیادہ وضاحت ڈر ہے نا پھر پی ٹی آئی کا. یہ مجھے تو کوئی ڈر نہیں ہے, نہ میری پیپلز پارٹی کو کوئی ڈر نہیں ہے. نہیں, ہمیں تو کوئی خوف نہیں ہے سیاسی ایکٹیویٹی پہ. پیپلز پارٹی تو کبھی آپ کہہ رہے ہیں پنجاب میں پیپلز پارٹی کو کوئی خوف نہیں ہے؟ نہیں, سندھ میں بھی کوئی خوف نہیں ہے. ہم تو کہتے ہیں کہ پولیٹیکل ایکٹیویٹی ہونی چاہیے, اس میں یہ جو 9 مئی والے احتجاج نہیں ہونے چاہیے, پرامن احتجاج تو ہونا چاہیے. سندھ میں خوف نہ ہوتا تو پھر وہ کرتے جو کیا وہاں پہ, روڈیں بند کر دی, وزیر اعلیٰ کو آنے نہیں دیا, ان کا جلسہ نہیں کرنے دیا مزار قائد پہ. ہم نے تو کرسیاں تک دی ہیں انہیں کہ آپ کرسیاں بھی ہماری لے جائیں, انہیں استقبال کیا ہے, ان کو عزت احترام دیا ہے. بندے بھی کہیں اگر چاہیے ہو تو ہم دینے کو تیار. تو بندے دینے کا بھی آفر کر دیا, ہم نے تو بندے دینے کی بھی آفر کی. تحریک انصاف سے ہمارا نظریاتی اختلاف ہو سکتا ہے, لاجسٹک نہیں ہے کوئی. لاجسٹکس کا احمد اویس صاحب, یہ آج آپ کو ہر طرف سے پیچھے پڑے, سیاسی پیچھے پڑے. میں آپ کی طرف
میں آپ کی طرف دوبارہ آتی کہہ ہوں رہے ہیں؟ میں آپ کی طرف دوبارہ آتی ہوں احمد اویس صاحب، لیکن اگر ان کی لیڈرشپ کو بند کر دیا جائے گا، ملاقاتیں نہیں کرنے دی جائیں گی، چھاپے مارے جائیں گے، گرفتاریاں کی جائیں گی، تو کیا یہ سیاسی ماحول میں پنپتی ہیں پھر جمہوریتیں اور سیاسی جماعتیں؟ دیکھیں ان کا جو آئینی قانونی حق ہے وہ یقیناً انہیں ملنا چاہیے. جیل مینول کے مطابق ان کی ملاقات بھی ہونی چاہیے، اس پہ پابندی نہیں ہونی چاہیے. اور عام قیدی جس طرح باقی ساروں کو سہولتیں ہیں وہ ان کو بھی ملنی چاہیے. خان صاحب خود یہ تو آپ فرماتے تھے کہ جیل میں کسی کو اسپیشل نہیں رکھنا، کسی کو اے سی نہیں لگانے دینا، کسی کو بالکل وہ صحیح کہتے تھے اور بالکل ویسا ہی ہونا چاہیے جیسے وہ کہتے تھے. تو ملاقات تو پھر ہونی چاہیے نا، بیچارے ہر منگل کو ہر جمعرات کو ان کی فیملی، ان کے وکیل، ان کے سیاسی رہنما وہ جاتے ہیں، واپس لوٹ کے آ جاتے ہیں. اس میں کچھ تو پہ پیپلز میں نے پارٹی کبھی غور نہیں کیا کہ وہ ان کی ملاقات نہیں ہونے دی جا رہی یا کیا ہے، لیکن جو ان کا قانون کے مطابق ملاقات ہے وہ تو ہونی چاہیے. ویسے ان کے وکلا بھی ملتے ہیں، ان کے پارٹی رہنما بھی ملتے ہیں، ان کے یہ ایک کل کے پرسوں بھی میرے خیال ہے کوئی ملاقات ہوئی ہے ان کی محترمہ کے ساتھ، بیگم صاحبہ کے ساتھ، ان کی فیملی کی. جی بشریٰ بی بی کی اپنی فیملی کے ساتھ ملاقات ہوئی ہے. تو وہ ملاقات تو ہو رہی ہے نا، خیر خیریت تو باہر آ رہی ہے. پھر اس طرح تو نہیں نا کہ ہر روز عمران سے نہیں ہو رہی ہے. احمد اویس صاحب جی، عمران خان سے نہیں ہو رہی کیونکہ ان سے ملاقات کے بعد حکومت کہتی ہے کہ سیاسی باتیں ہوتی ہیں اور وہ کسی قیدی کو الاؤ نہیں ہے. اور جناب چھوڑیے یہ کس بات کی، کون سے قانون کی بات کرتے ہیں؟ پاکستان میں ایک ہی تو چیز اسی وجہ سے آسانی سے ملاقاتیں بند کرتی ہیں کہ پاکستان میں قانون نام کا جو لفظ ہے نا وہ ہماری کتابوں سے مٹ چکا ہے، اب نہیں ہے کوئی، نہ آئین ہے نہ قانون ہے. اس وجہ سے جوڈیشری کی اہمیت ختم ہو گئی ہے. وہ 100 کہتے رہے کو نہیں دے رہے ہیں، نہ ان کو وہ ان میں وہ قوت رہی ہے، نہ ان کی انڈیپینڈنس رہی ہے. تو یہ نقصان الٹیمیٹلی بڑھتا جائے گا، یہ کم تو نہیں ہوگا. اسی وجہ سے آپ دیکھیں کہ انٹرنلی ہمارے حالات جو ہیں وہ کوئی ٹھیک تو نہیں ہو رہے. ہماری ایکسپورٹس آگے سے کم ہو گئی ہیں. درست. معاملات جو ہیں وہ اپنے جو ہیں اب صرف باہر کی انٹرنیشنلی سچویشن کے اندر دہشت گردی بہت بڑا سنگین خطرہ ہے، دہشت گردی بڑھ رہی ہے، بلوچستان میں جو ہو رہا ہے، کے پی میں جو ہو رہا ہے. نہیں لیکن دیکھیں جو کے پی کے بلوچستان کے اندر جو ٹیررسٹ ایکٹیویٹی جو ہیں 2 صوبوں میں آگ لگی ہوئی ہے، ہم اس کے لیے کوئی جو پازیٹیو سٹیپ ہے بجائے اس کے الزام تراشی کے ہم کیا کر رہے ہیں؟ دیکھیے یہ معاملات ہوتے ہیں کہ ایک حکومت کو میگنینیمٹی دکھانی ہوتی ہے، کھل کے آگے نکل کے بات کرنی ہوتی ہے اور معاملات سیدھے ہو جاتے ہیں. آپ نے ایون میں نے آگے کئی دفعہ بھٹو صاحب کی مثال دی ہے آپ کو. یہاں پر بھی آپ دیکھیں ایون انٹرنیشنل فورم کے اوپر بھی ورلڈ سپر پاور ہے ٹرمپ، انہوں نے باقاعدہ طور کے اوپر ان کو باضابطہ طریقے سے مذاکرات کی دعوت دی ہے. اسی طرح انٹرنلی بھی جب معاملات ہوتے ہیں تو حکومت کے پاس کیونکہ طاقت ہوتی ہے. لیکن سر امریکہ ایران مذاکرات کے لیے درمیان میں کچھ بریجز بھی آئے نا، کچھ بریجز بلڈ ہوئے درمیان میں، سالسی کے لیے کچھ تیسرے فریق آئے. اب یہاں پر تو حکومت اور پی ٹی آئی یا پی ٹی آئی اسٹیبلشمنٹ کے درمیان کوئی آپ لوگوں نے کوئی سالسی کے قابل چھوڑا ہی نہیں احمد اویس صاحب. نہیں سالسی کی بات نہیں، سالسی کی ضرورت نہیں ہے. یہاں پہ انٹرنیشنل پالیٹکس کے ڈائنامکس ذرا مختلف ہوتے ہیں، انٹرنلی ہیں ہم ہیں. یہاں پہ ایک سائڈ جو ہے وہ حکومت کی، ایک سائڈ جو ہے اپوزیشن کی ہے. آپ باضابطہ طریقے سے ایک انیشیٹو لیں گے بات آگے بڑھے گی، نہیں لیں گے تو اس طرح مسئلہ جو ہے وہ چلتا رہے گا. اور یہ کوئی ہم کسی جو ہے کوئی اچھے سکون کنارے کی طرف سے نہیں جا رہے ہیں. درست یہی سوال ہے کہ تلاطم جو ہے یہ بڑھتا جائے گا. بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، تلاطم ہے جان، اس قسم کے الفاظ احمد اویس صاحب آج استعمال کر رہے ہیں. اختیار ولی خان صاحب، فورن پالیسی، فورن افیئرز کے محاذ پہ بہترین کام کر رہی ہے آپ کی حکومت. اس کا کریڈٹ ظاہر ہے چیف آف ڈیفنس فورسز فیلڈ مارشل کو جاتا ہے، وزیر اعظم شہباز اور وزیر خارجہ اسحاق ڈار کی بھی بہت انتھک محنت ہے. بہت بہترین کامیابیاں آپ کے خارجہ محاذ پہ، لیکن جب آپ داخلی محاذ کو دیکھتے ہیں، معاشی محاذ کو دیکھتے ہیں، اتنی ہی کمزور نظر آتی ہے آپ کی حکومت. تو مجبوری تو آپ کو ہے نا کہ سب کو ساتھ لے کے بیٹھیں. اس مجبوری کے ساتھ بھی آپ لوگ سیاسی اکڑ کا مظاہرہ کیوں کر رہے ہیں؟ نہیں کوئی اکڑ شکڑ نہیں ہے، ہم تو سب کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں. جس طرح بیرون دنیا میں آپ کو پاکستان کی عزت اور تو کی نظر آ رہی ہے، تو اس کی وجہ جو ہے
हमारी फील्ड मार्शल की, वजीर आजम की और उनकी टीम की। आई बिलीव इन टीम वर्क, एंड टीम वर्क इज अ ड्रीम वर्क। चलिए चलिए, सियासी अकड़ का ना भी इस्तेमाल किया जाए, इन अल्फाज को वापस ले ले, तो सियासी तौर पे मैं ना मानूं क्यों, ये रट क्यों है कि पीटीआई की नहीं माननी? किसने कहा मैं ना मानूं? मैं और हसन मुर्तजा हम दोनों लाहौर में 8 फरवरी को अहमद अवैस भाई के घर जाएंगे और 8 फरवरी के एहतजाज में हिस्सा लेंगे। 8 फरवरी को इनकी छत पर पतंग उड़ाएंगे और बसंत मनाएंगे, पेचे लगाएंगे, मिलके लगाएंगे। अच्छा, तो ये इससे ज्यादा साथ चलने की और क्या बात हो सकती है? मैं टीवी पे कह रहा हूँ, हम जलेबियां भी वहां खाएंगे, बड़ी अच्छी बात है, खाना भी, हलवा भी खाएंगे, पतंग भी बड़ी अच्छी बात है। अहमद अवैस भाई जो है वो भी 8 फरवरी को कोई एहतजाज नहीं, ये आप 8 फरवरी को, ये आप 8 फरवरी को सैयद साहब को लेके जमान पार्क की छत पे भी जा सकते हैं, इमरान खान से मुलाकात भी करवा सकते हैं, जमान पार्क की छत पे जाके आप उनकी बहनों के साथ, उनकी फैमिली के साथ, सबके साथ पतंग मना सकते हैं, अहले खाना के साथ। अगर इन्होंने हमारे साथ 8 फरवरी को पतंगबाजी की और हमारे साथ ये बसंत में शामिल हुए, तो इंशाल्लाह 8 तारीख के बाद इनकी मुलाकात भी करा देंगे। अच्छा। और इनकी बाकी सारी बातें जो है वो भी सुनी जाएंगी। अच्छा, ये इनके साथ मेरा ये तो बड़ी सौखी, ये तो बड़ी आसान सी ऑफर आपने प्लेस कर दी। तो वही कह रहा हूँ, हम सबको साथ लेके चल रहे हैं। आप बहुत अच्छी बात। नहीं, ये मजाक में तो ऑफर नहीं कर रहे हैं आप, ये संजीदा ऑफर है आपकी। कमाल है। बसंत के बड़ी अच्छी बात है। मैं कोई मजाक वाली बात थोड़ी। अहमद अवैस साहब वो कह रहे हैं कि आप पतंग उड़ा लें और फिर मुलाकात करवा देंगे 8 के बाद। अच्छी बात कर रहे हैं, बहुत अच्छी बात कर रहे हैं, और आई रियली अप्रिशिएट इट। और इतनी सी बात के लिए अगर मैं इनकार करूं तो मैं बिल्कुल इनकार नहीं करूंगा, क्योंकि मामला आगे बढ़ना चाहिए। मुल्क के लिए जो बेहतर है उसमें ऊपर नीच जो है थोड़ी बहुत ऊंच नीच अपनी जगह पे, लेकिन ये मामला लेके चलना यही पॉजिटिव सोच होती है। और बड़ी वो वैसे 8 फरवरी को, अच्छा वो कह रहे हैं वो जबरदस्ती आपको बसंत में खींच रहे हैं, आपको एहतिराज से दूर कर रहे हैं। मैं सैयद हसन मुर्तजा साहब से एक सवाल करना चाहती थी, लेकिन सैयद साहब सिर्फ 1 मिनट रह गया ब्रेक में, तो आपसे सवाल करूंगी, दरमियान ब्रेक आ जाएगी, फिर आपको इंटरप्ट करना पड़ेगा, तो आपसे इजाजत दें, ब्रेक ले लें, वापस आके आपसे सवाल करते हैं। लेट्स टेक अ शॉर्ट क्विक ब्रेक जी एंड बैक टू दिस डिस्कशन। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। सैयद हसन मुर्तजा साहब, बहुत अच्छा है कि शहबाज हुकूमत खारजा पॉलिसी के महाज पे बड़े ज़बरदस्त अंजाम दे रही है। अभी लेटेस्ट कारनामा के ईरान और अमेरिका की सालसी में पाकिस्तान भी शामिल हो चुका है, मिडल ईस्ट में पहली दफ़ा इन्वॉल्व हुआ है डायरेक्टली, पहले गज़ा पीस बोर्ड, फिर अब ये सूरत हाल, मुहाफ़िज़ हरमैन शरीफैन, ट्रंप के साथ बड़ी ज़बरदस्त, चीन के साथ ताल्लुकात, काज़ाकिस्तान, उज़्बेकिस्तान, वन बाय अनदर सदूर के दौरे, तो बड़ी ज़बरदस्त खारजा पॉलिसी चल रही है, लेकिन दाखिली महाज पे, मुआशी महाज पे उतना ही नाकाम। तो आपको, आर यू प्राउड टू बी पार्ट ऑफ दिस गवर्नमेंट? देखें, हम इस गवर्नमेंट का पार्ट तो है ही नहीं है, हम इनके इत्तेहादी हैं। सिर्फ पार्टी है ना, देखें वो अपनी पार्ट जगह कह लें, पार्सल कह लें, जो भी कह लें। नहीं, देखें हम उनके अच्छे बुरे में साथ हैं। हाँ, तो ये पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट ना सर, फिर नहीं, पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट, फिर आप वही कह रहे हैं ना, पार्ट ऑफ द गवर्नमेंट नहीं है, हम उनके अच्छे बुरे के, उनके जो बर्डन है ना, ये बर्डन शेयरिंग आप कह लें, ठीक, वो हमारे कंधों पे है, शाबाश हमें नहीं मिल सकती। तो जहाँ तक ताल्लुक है खारजा पॉलिसी का, तो वाकई पूरी दुनिया में इस वक्त पाकिस्तान जो है वो बड़ा ज़बरदस्त खेल रहा है, और सबसे ज़्यादा कामयाबी तो मैं समझता हूँ कि इंडिया को आइसोलेट कर दी है, तो ये सबसे बड़ी हमारी कामयाबी है। पहले हर चीज़ में इंडिया जो है वो दहशतगर्द भी हम ही थे और सारा कुछ हमारे खाते होता था, जो अब नहीं है। जो हमारे अंदरूनी हालात और मामलात हैं उनके लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी जो है वो बहुत ज़रूरी है, और मैं समझता हूँ कि किसी भी हवाले से हमें इसमें गवर्नमेंट को भी चाहिए कि वो आगे बढ़ें, और गवर्नमेंट तो आगे बढ़े हैं, प्राइम मिनिस्टर ने मुलाकात की है ना अभी चीफ मिनिस्टर खैबर पख्तूनख्वा से, अर्ज कर रहा हूँ, उसी तरफ आ रहा हूँ। और जो दूसरी तरफ से है वो भी थोड़ा सा लचक पैदा होनी चाहिए, क्योंकि तहरीक इंसाफ की तरफ से अक्सर देखने में यही आता है कि अगर कोई मुज़ाकरात में पहल करता है तो वहाँ से आवाज़ें आती हैं जी कि अब ये घुटने टेक दिए हैं, अब जी हमारा ये हो गया, वो पॉइंट स्कोरिंग के चक्कर में पड़ जाते हैं। हालांकि ये नहीं होनी चाहिए। मुल्क के हालात इस किस्म के हैं कि हम सारों को एक पेज पे होना ज़रूरी है,
اور ہمارے جو دشمن ہیں تو وہ تو کوئی موقع چھوڑتے نہیں ہیں، اور ہم بالکل اس طرح سے ہوئے ہیں کہ پوری قوم جو ہے وہ ڈیوائیڈڈ ہے. اور آج بھی آپ دیکھیں، چاہے مذاق میں باتیں ہو رہی تھی، اگر بسنت ہی ہے، ایک تہوار ہی ہے، تو اس پہ بھی ہماری یہ ڈیوائیڈ آ رہی ہے کہ یہ عمراء کے لیے ہو گیا ہے، یہ عام آدمی کا ایونٹ نہیں رہ گیا. تو یہ چیزیں بڑھتی جا رہی ہیں، یہ نہیں ہونی چاہیے. اور اس میں دونوں اطراف سے میں سمجھتا ہوں کہ کمی ہے، ہماری طرف سے بھی ہے، تحریک انصاف کی طرف سے بھی ہے. اچھا، یہ آپ نہیں بسنت ہونا کو کافی اپریشیٹ کر رہے ہیں، تو گویا آپ کم از کم یہاں پر تو مریم نواز کی کارکردگی سے خوش ہیں پیپلز پارٹی والے. نہیں، ہمیں مریم نواز سے کوئی اختلاف نہیں ہے. جب کوئی چیز وہ اچھا کرتی ہیں تو ہم بڑھ چڑھ کے ان کی تعریف کرتے ہیں. اور غلط کیا کر رہی ہیں؟ کوئی چیز اگر ایسی ہو، اب حالات ماحول بڑا اچھا ہے تو میں نہیں چاہتا کہ میں اب غلط گننے شروع کر دوں. نہیں سر، بات ہو کرنی جاتا ہے نا، چاہیے، دیکھیں نا، سیاسی میری عرض گفتگو سنیں تو نا، ہر قسم کی ہو سکتی ہے. میری گزارش سنیں. اچھا، لاہور سمیت پنجاب کے باقی علاقوں میں آپ کو ترقی نظر آ رہی ہے؟ نہیں، وہ ذرا کم ہے. اچھا، ہاں، ذرا کم مطلب 50% کم ہے، 40% کم ہے؟ نہیں، وہ کوئی 81% کم ہے جی. 80% کم ہے. وہ ذرا کمی ہے. اختیار ولی خان صاحب، آپ ہنس رہے ہیں، اس کو سن لیں، نوٹ کرتے جائیں. جی سید صاحب. نہیں میں بعد میں پورا زور، اختیار صاحب بعد میں، پورا زور لگایا آپ نے. ابھی سید حسن صاحب کا ٹائم ہے، آ رہی ہوں آپ کی طرف، ذرا تسلی رکھیں. جی سید صاحب. تو وہ کمی ہے جی. اور پھر اچھا، وہ کمی کہاں ہے؟ صدر پنجاب کی طرف ہے؟ وہ پورے پنجاب کے اندر ہے. سینٹرل پنجاب کے باقی علاقوں یقیناً میں؟ جی، وہ باقی جو اضلاع ہیں ان کے ساتھ وہ ٹریٹمنٹ نہیں ہے جو لاہور کے ساتھ ہے. تو مریم نواز کی بھی لاہور سینٹرک لاہور کے ساتھ ہے، مری کے ساتھ ہے، پنڈی کے ساتھ ہے. وہ ٹریٹمنٹ جو ہے وہ باقی ماندہ پنجاب کے اندر نہیں ہے. چنیوٹ ہے، جھنگ ہے، لیا ہے، بکھر ہے، جنوبی پنجاب سارا ہے. مریم نواز تو کافی ٹویٹس کر کے لگا رہی ہوتی ہیں ان نہیں، علاقوں میں. مریم نواز صاحبہ کی ستھرا پنجاب کی تصویریں، کچھ ڈیکوریشن کی، بیوٹیفیکیشن کی تصویریں لگا رہی ہوتی ہیں. نہیں، میں کب کہہ رہا ہوں کہ وہ نہیں کر رہی، وہ کر رہی ہیں. آپ نے مجھے کہا ہے کہ باقی پنجاب اور لاہور میں کوئی فرق ہے، تو میں وہ فرق بتا رہا ہوں. 80-20 کا فرق ہے. ہاں جی، کہ 80% لاہور بہتر ہے اور 20% ہماری طرف بھی ہے. وہ میں بتا رہا ہوں. اختیار صاحب بڑے بے چین ہو رہے ہیں آپ کو جواب دینے کے لیے. اختیار صاحب بڑے بھائی ہیں درمیان میں ہنس کے، کبھی کھانس کے، وہ توجہ اپنی طرف. جی اختیار ولی خان صاحب. نہیں، میں دیکھ رہا تھا کہ خریدہ پوری کوشش کر رہی ہے کہ حسن بھائی سے کوئی نیگیٹو کامنٹ لے لیں. سر کوئی نیگیٹو کامنٹ کی بات ہی نہیں ہے، صحافی کا کام ہی کھوجنا ہے، سوال کر کے حقیقت کو کھوجنا ہے. سر آپ بتا دیں کے پی کی پرفارمنس، لیکن اس سے پہلے ذرا پنجاب کی پرفارمنس کا نون کا جواب دے دیں. اچھا، میں یہ سمجھتا ہوں کہ صحافی جو ہوتا ہے نا، وہ جو کام تنقید کے قابل ہوتا ہے اس کی ٹیکا کے اس پہ تنقید کرے. جو کام قابل تعریف ہو اس کی تعریف بھی کرنی چاہیے. اور صحافی کا خاصہ یہ ہونا چاہیے کہ جو قابل تعریف بات ہو اس کی تعریف کرے، جو قابل تنقید ہو اس پہ کوئی کسی کو سپیئر نہ کرے. یہی صحافت ہے اور اسی کو صحافی کہتے ہیں، اور ہم اس کو صحافت سمجھتے ہیں. اچھا، لائٹر نوٹ پہ دیکھیں، آپ نے حسن بھائی سے پوچھا کہ پاکستان تحریک انصاف کے گلے، تو دیکھیں ٹوپیاں پہنا دی، اجر کے پہنا دی، ویلکم کر دیا. اس کے باوجود بھی پی ٹی آئی والے جب واپس آ رہے تھے کراچی سے گالیاں دیتے ہوئے آئے. تو ہم یہ سمجھتے ہیں یہ جو ڈویژن آ گئی ہے نا، کہ بسنت کے تہوار پہ بھی ڈویژن، ہر جگہ پر تفریق، ہر جگہ پر تنقید، یہ چیز اچھی نہیں ہے. معاشرے کو کسی نے تو جوڑنا بھی ہے نا، کسی نے تو اکٹھا بھی ہونا ہے. ڈویژن تو آپ لوگوں نے پیدا کی، یہ پابندی لگا کے کہ عمران خان کی تصویروں کی پتنگیں نہیں اڑیں گی. آپ کو پرابلم کیا تھا؟ آپ کو خوف کیا تھا؟ نہیں، حسن صاحب ایگری کر رہے ہیں. حسن صاحب اڑنے چاہیے تھے نا عمران خان کی تصویروں والی پتنگیں. ایک منٹ اختیار صاحب. نہیں، وہ میرا خیال ہے کسی اس وجہ سے نہیں کی کہ خان صاحب کی نہ ہو، وہ کی ہے کہ سیاسی قائدین کی بے حرمتی نہ ہو. دیکھیں تصاویر سے بے حرمتی ہوتی ہے، وہ نہیں ہونی چاہیے. ٹھیک، چلیں جی اختیار صاحب. ایگزیکٹلی یہی میں کہنا چاہ رہا تھا کہ اس میں عمران خان کی تصویر کا تو کوئی ذکر ہی نہیں ہے. اس میں تو یہ کہا ہے کہ تصویر چاہے وہ نواز شریف کی ہو، محترمہ بے-نظیر بھٹو کی ہو، آصف علی زرداری کو، بلاول صاحب آپ لوگ معصوم نہیں ہیں نا کہ عمران خان کا نام لگا کے نوٹیفیکیشن نکال دیتے ہیں. اچھا، آپ میں اتنا معصوم ہے کہ آپ کے جتنے انٹیلیجنٹ بھی ہم نہیں، آپ بہت انٹیلیجنٹ ہیں. سر اتنا عرصہ صحافت کر کے آپ سب کے ساتھ سمجھ گئے، کچھ تھوڑی بہت تو سمجھ آئی گئی ہے. سر جی اختیار خان صاحب.
और इतनी सियासत कर करके आप जैसे कोहना मश्क सहाफियों के साथ बैठ के प्रोग्राम करके एबीसी हम भी सीख चुके हैं सर आप पक्के अब सहाफी बन XYZ चुके हैं तक तो सर, आप पहुंचने पक्के रहे। एंकर बन चुके हैं सर। आपका जब भी सियासत छोड़ने का इरादा हो तो आप एंकरिंग की तरफ आ सकते हैं सर। नहीं, अब उम्र गुजरी है परस्तिश बुता में, आखिरी उम्र में क्या खाक मुसलमान होंगे, वाह, बस क्या जहाँ है खूब, ऐसे ही ठीक क्या है। खूब। और ये तो मैं ये कहूंगा कि अशार अहमद अवैस साहब को भी बड़े अच्छे आते हैं। ये अहमद अवैस को शेर वाकई में अच्छे आते हैं, बस मैं इंतजार में हूँ। ये बड़ा खूबसूरत बंदा है, बस जगह पे जरा गलत खड़ा है, बहरहाल देखी जाएगी। एक बात मैं बताऊं आपको जी। कि नहीं, इस वक्त जरूरत इस बात की है। देखिए, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, मुस्लिम लीग नून, MQM, जमात इस्लामी, JUI, ANP, कोई भी आप जमात ले लें, अगर कोई कौमी मसला आ जाए तो ये सारी जमातें आपको एक साथ नजर आएंगी। लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ आपको इन तमाम सियासी जमातों से अलग थलग नजर आएगी। क्यों? क्या सारी पॉलिटिकल पार्टीज गलत हैं? मैं उस दिन के इंतजार में हूं कि ठीक। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ भी एक सियासी जमात की तरह बिहेव करना शुरू कर दे, तो वो दिन बड़ा अच्छा दिन होगा और उस दिन डिवीजन कम हो जाएगा। कल मुझसे किसी ने बड़ा अच्छा सवाल किया कि आप तहरीक इंसाफ के साथ, उन्होंने आपको मीसाक मईशत पार्ट 2 की ऑफर की, आप करेंगे? मैंने कहा उनके साथ किसी जमहूरियत की मीसाक या मईशत की मीसाक से पहले हम मीसाक हुस्न अखलाक करने की कोशिश करेंगे कि वो हो जाए, कि मुआशरे से ये गालम गलोच खत्म हो, ठीक, ये ठीक। जो बदतहजीबी है ये खत्म हो, और इसके लिए अहमद अवैस जैसे साथी बड़ा अच्छा किरदार अदा अच्छी कर बातें सकते कर रहे हैं आप, I लेकिन आपने believe। बड़ी खूबसूरती के साथ मेरे सवाल को डाइवर्ट कर दिया। सवाल पीटीआई की बैशिंग का नहीं था, सवाल आपकी परफॉर्मेंस का था, मुस्लिम लीग नून की परफॉर्मेंस का। लेकिन एक ब्रेक आप सर, एक ब्रेक का मुझे- वक्त आ गया मैं सर, ब्रेक का वक्त आ अच्छा, गया। मैं बताता हूं ब्रेक का आपको वक्त आ ब्रेक। गया, वरना मैं अहमद अवैस साहब का टाइम था, फ्लोर उनको देना था। अगर आप इजाजत दें तो एक ब्रेक ले लें, वरना आप लोगों की गुफ्तगू कट जाएगी। लेट्स टेक अ शॉर्ट, वापस आते हैं अहमद अवैस साहब से। इख्तियार अली खान साहब भी कुछ कहना चाह रहे हैं, सैयद हसन मुर्तज़ा साहब भी मौजूद हैं। स्टे विद अस। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक। इख्तियार साहब, आप कुछ कहना चाहते हैं, क्विकली जरा फरमा दीजिएगा, देन आई विल गो टू अहमद अवैस साहब। जी गरीदा, मैं ये कहना चाह रहा था कि देखें, आज से 2-4 साल पहले के अगर आप देखें तो हमारे फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स कितने थे? आज हम उससे ऊपर हैं, 22 अरब डॉलर के साथ हैं। ठीक। ये हमारा जो स्टॉक एक्सचेंज था ये 22,000 पे कड़ा था, आज 1 लाख से ऊपर जा चुका है। ठीक। आज आपके पास बिजनेस आ रहा है, पैसा आपका जम रहा है, वरना जहां से मुल्क हमने लिया था इसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी नहीं थी, वहां पे तो ये बातें हो रही थी कि ये डिफॉल्ट हो रहा है, ये खुदा ना खास्ता टूट जाएगा और सोमालिया और श्रीलंका बन जाएगा। तो मेरे ख्याल में चीजें जो है, जो रीडायरेक्शन, मैंने आपको याद है PDM 1 की गवर्नमेंट मैंने आपको बताया था कि हमारा फर्स्ट और जो वो गोल है, जो कोर गोल है, वो ये है कि हमने रीडायरेक्शन ऑफ इकोनॉमी करनी है। ठीक। आज आपको भी महसूस होगा, सबको महसूस हो रहा है कि आहिस्ता से ही लेकिन हम सही और उस दुरुस्त सिमत में हम बढ़ रहे हैं। तो अल्हम्दुलिल्लाह आने वाले जून के बजट में आपको और अच्छी खबरें मिलेंगी। हाँ। बहुत सारी खुशखबरियां मिलेंगी। पाकिस्तान दाखिली तौर पे भी मजबूत हो रहा है। ठीक। जो टेररिज्म के और अमन के मसाइल हैं, इंशाल्लाह इससे भी हम निकल आएंगे। ठीक है, जो मईशत की आपने बात किया ना, इस पर तो अहमद अवैस साहब एक काउंटर नैरेटिव आपको देंगे ही, लेकिन आपके अपने इत्तेहादी पीपल्स पार्टी वाले वो भी आपकी मुआशी परफॉर्मेंस का अभी पोस्टमार्टम कर देंगे। बट कमिंग टू यू अहमद अवैस साहब, बेशक आप कमेंट कीजिए इख्तियार साहब की इस स्टेटमेंट पे, लेकिन मेरे सवाल का जवाब दीजिए कि 8 फरवरी को क्या PTI पूरे मुल्क में पहिया जाम करवा के, शटर डाउन करवा के खुद को एक सियासी जमात साबित कर सकती है कि जी कौमी सियासी जमात हैं, पूरे मुल्क की सियासी जमात हैं, अपना मैंडेट मनवा पाएंगे क्या? देखिए, बात यह है कि ये वक्त तक की बात है। अभी शायद वो वक्त नहीं आया कि पया जाम करवा देंगे, वो वक्त आने वाला है। अभी जो करवा सकते हैं वो करवाएंगे, और वो आहिस्ता आहिस्ता स्टेप बाय स्टेप आगे मामला चलते जाएंगे। इसी वजह से तो मैं आपसे बार बार कह रहा हूँ, और बगैर किसी वजह से ये समझ लीजिए कि कोई उसमें थ्रेट नहीं है, कोई कुछ नहीं है कि यानी आपने अभी से ही नाकामी तस्लीम कर ली कि अभी पहिया जाम का वक्त नहीं आया। दूरतें जो हैं ये बढ़ती जाएंगी, ठीक। और हम एक दूसरे से दूर होते जाएंगे, और दूर होने की सूरत में नुकसान ही होगा, उसमें कोई फायदा तो होगा नहीं। तो ऑल द मोर रीजन कि जो हो चुका, आगे के लिए कुछ कंसिलिएटिंग एटीट्यूड जो है वो
पॉजिटिवली दोनों को करना पड़ेगा और उसमें पहल और ज्यादा स्टेप जो है वो हुकूमत ही को लेना होता है। सर अभी किया ना वज़ीर आज़म ने, मैं अचंबा बात वज़ीर आज़म ने मुलाकात करवाई ना चीफ मिनिस्टर केपी से, अभी हुआ तो सही ना जो वो तो चले हुई, लेकिन इससे अगले स्टेप भी जो होने चाहिए जिसमें इश्यूज के ऊपर बैठ के बात करें और प्रॉपर तरीके से बातचीत हो। मैंने आपको बहुत बड़ी मिसाल आगे भी दी थी कि भुट्टो साहब जैसे आदमी इतने बहुत श्रूड वो लीडर थे, कोई शक नहीं है, लेकिन जब एजिटेशन खतरनाक शुरू अख्तियार कर रहे थे तो उन्होंने बाकायदा TOR बनाई, बाज़ाब्ता ऑफर किया और फिर बैठ के उस मुज़ाकराती टीम में खुद बैठे थे। हुकूमती टीम के अंदर वो खुद हेड कर रहे थे और ये मामला चलते रहे और वो कामयाब मुज़ाकरात हुए थे। आप हिस्ट्री उठा के देख लीजिए, अलग बात है माशाल्लाह वाली सूरत हाल तो रही नहीं, ना ही वो एजुटेशन की सूरत हाल है। अब मैं दूसरी बात एजुटेशन दिखा तो सुनिए, अभी मेरी बात तो सुन ले ना पूरी, अभी मेरी पूरी बात सुन ले, अभी नहीं मुकम्मल हुई। बड़ी दूसरी बात यह है कि अभी हम इख्तियार वली साहब ने अभी 2 बातें की थी, मैं उनका भी थोड़ा सा जवाब दे दूं उनको। जी जरूर। एक और वो ये है, एक तो वो कह रहे थे कि डिफॉल्ट, ये बड़ी देर से शोर मचा हुआ है और मुख्तलिफ हलकों में जब भी हुकूमत के तरफ से बातचीत होती है कि जी वो डिफॉल्ट होने पे था, श्रीलंका बन रहा था, फलां हो रहा था, लेकिन आप रिकॉर्ड उठा के देख लीजिए, स्टेट बैंक का रिकॉर्ड देख लें और वहाँ पे आप देख लें कि 2021 में तो पाकिस्तान के जो फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व थे वो एवर हाईएस्ट थे अब तक। ठीक, ये रिकॉर्ड की बात है, आप चेक कर लीजिए। ठीक, $28 बिलियन के रिजर्व थे, ये एवर हाईएस्ट थे, इससे पहले कभी इतने नहीं हुए थे। ठीक, एक्सपोर्ट्स एवर हाईएस्ट थी $37 बिलियन की। अब देखिए हमारी एक्सपोर्ट का क्या आलम है इस वक्त। बात यह है कि जब तक इंटरनल तरीके से हम ठीक नहीं होंगे, ये मामलात को हम दुरुस्त नहीं कर पाएंगे और ये सेंसिटिविटी जो है। और दूसरी तरफ देखिए, मैं अभी पाकिस्तान की 25 करोड़ आबादी है, हम जो कुछ कर रहे हैं आधी आबादी को सामने रख के किया। आप मुझे बताइए, 2 साल 2 बजट आ चुके हैं पूरे, अब ये 2008 से लेके ये इसे 2024 से हुकूमत बनने के बाद अब तक 2026 में 2 बजट हमारे सामने आ चुके हैं। दोनों बजट में आप बताइए, किसी ने साउथ पंजाब के जो बिलो पॉवर्टी लाइन 50% पॉपुलेशन है, किसी ने एक प्रोजेक्ट, एक पॉलिसी, कोई कहीं पे अनाउंसमेंट आई हो कि वो लोग भी इंसान हैं, उनको रहने के लिए, जिसको पॉइंट आउट भी किया अभी हसन रजा साहब ने इस बात को ये किया कि वो लोग जो उनके लिए हमने क्या किया। कोई एक स्टेप लिया उनके लिए? नहीं लिया। टेक्सटाइल, पाकिस्तान की जो बैकबोन थी एक्सपोर्ट की, टेक्सटाइल, वो टेक्सटाइल जो है वो डिमिनिश हो रही है और इस तेजी से हो रही है। और अभी आपने देखा जब मोदी जाके वो यूरोपियन यूनियन से मुआहदे करके आया, रही सही हमारी टेक्सटाइल के जो है एक्सपोर्ट वहां भी खत्म हो जाएगी। वहां पे टैरिफ निल कर दिया गया है जी यूरोपियन यूनियन के साथ, टेक्सटाइल पे, हर चीज पे टैरिफ निल है इंडिया के लिए। लेकिन ठीक है, मेरे पास वक्त जरा कम रह गया। मैं सैयद हसन साहब को थोड़ा सा टाइम देना चाह रही हूँ, जरा वो भी कुछ पोस्टमार्टम करना चाहेंगे। सर आप बता दें, सिर्फ मईशत की सिर्फ सूरत हाल बता दें, खासतौर पर सिर्फ ज़राअत की। देखिए, मईशत तो गरीदा ऐसी रही है हमारी, कोई कभी भी इतनी कोई आइडियल नहीं रही और बिल्कुल ये दुरुस्त है कि हमारी एक्सपोर्ट्स जो हैं वो बिल्कुल कम हो गई हैं, बल्कि ख़त्म हो गई हैं, है ही कोई नहीं। हमारी एक कॉटन थी, वो भी, उससे भी हम हाथ धो बैठे हैं। बाकी एग्रीकल्चर थी, एग्रीकल्चर का भी जो हाल है वो आप देख रहे हैं कि लोग बेचारे सड़कों पे हैं, ना गंदम का कोई रेट था, ना आलू का कोई रेट है, ना कोई मक्की का रेट है, सब्जियों वाले भी पिट गए हैं। तो वो तो बिल्कुल इसी तरह है। लेकिन जहाँ तक ताल्लुक़ है इस गवर्नमेंट का, इसने काफ़ी कोशिश की, वाकई इसमें कोई शक नहीं है कि मुल्क में जब वो इमरान रजीम गई तो उस वक्त इसी तरह ही लगता था कि मुल्क दिवालिया हो जाएगा और उसमें तो काफ़ी बेहतरी आई है। फॉरेन रिजर्व भी जो है वो बड़े हैं, चाहे मांगे तांगे के हैं लेकिन बड़े हैं जी। तो इसी पर क्लोज कर देते हैं। आपका ये स्टेटमेंट बहुत मजे का है जी, चाहे मांगे तांगे की मईशत है लेकिन चले कुछ ना कुछ डायरेक्शन तो आ रही है। बहुत शुक्रिया सैयद हसन मुर्तज़ा साहब, इख्तियार वली खान साहब और अहमद एडवोकेट साहब। ये था आज का प्रोग्राम जी। दैट्स अ रैप। आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह 8 o'clock on GTV। अल्लाह हाफ़िज़।